35 लोग डी नोटिफाई होने की मंतक कोई आपको समझ आती है कि व्हाट डू यू थिंक? चले लीडरशिप तो आपने निकाल दी, व्हाट डू यू थिंक इज द रीजन? क्या वजह आपको समझ आ रही है इनको निकालने की? इसमें काशिफ अगर आप इनकी लिस्ट पढ़े ना जो नाम है तो उसमें 16 के करीब तो फेडरल मिनिस्टर हैं इनके। अगर आप जो लीडरशिप मटीरियल है सारे टॉप लीडरशिप थी जो इस वक्त एक्टिव थी, सो उन्होंने मेरा ख्याल एक तरह का ये सोचा है कि वो जो उन्होंने फैसला किया था कि हम उसमें वापस जा सकते हैं, इमरान खान साहब कह रहे थे जी दोबारा हम असेंबली में जा सकते हैं, और केयर टेकर वो जो सेटअप है उन्हें थोड़ी सी बात जो है ना देर से समझ आई है। जब ये असेंबली से वॉकआउट करके जा रहे थे उस वक्त भी कोई आप जैसे हमारे जैसे कोई दोस्त ये कह रहे थे कि सरकार थोड़ी सी जल्दी कर रहे हैं कि पॉलिटिक्स में जमहूरियत में बाज दफा इतनी जल्दी पत्ते नहीं खेले जाते, आपको अपनी प्रेजेंस रखनी चाहिए। 150 आपका अगेन जितने भी उससे ज्यादा लोग थे तो वहां पे हाउस में मौजूद रहते। ये बात खान साहब को 10 महीने बाद समझ आई है। अच्छा, ये नवाज शरीफ साहब और इमरान खान साहब में ना एक बड़ी दिलचस्प चीज है, इससे पहले कि आपके सवाल पे जाएं, इनको जो बातें हैं ना ये थोड़ी सी देर से उसमें समझ आती हैं। आपको याद होगा शहबाज शरीफ साहब के हवाले से हमारे दोस्त ने सुहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा था कि उनके शहबाज शरीफ से मुलाकात हुई है, तो उन्होंने कहा जनाब कि उनकी तो डील हो चुकी थी 2018 में, काबीना डिस्कस हो फाइनलाइज हो चुकी थी। लेकिन मैं आपको बताऊं, मैं आज भी किसी कहता मुझे लगता है उनको फुदू लगाया जा रहा था। चलें ये जो ये मेरा अपनी इन्फॉर्मेशन में भी, लेकिन चलो ऑनर के लिए मुझे अदील राजा कह रहा है ये अच्छा लफ्ज नहीं है, उनको बेवकूफ बनाया जा रहा है। यस, अच्छा, उनको एंगेज किया जा रहा था, हालांकि मामला कहीं और तय हो चुका था। वो बहरहाल तो वो उसमें वो कहते हैं जनाब कि हमारी बातचीत हो चुकी थी, हमें लिस्टें बन चुकी थी, मियां नवाज शरीफ साहब ने नहीं बनने दिया, भाईजान ने नहीं बनने दी, और उन्हीं ही भाईजान साहब ने उसी ही आपने देखो 3 साल बाद उसी एस्टेब्लिशमेंट के जरिए उन्हीं जर्नैलों के जरिए उन्होंने शहबाज शरीफ साहब को वजीर आजम बनवाया। दरमियान में 3 साल मुश्किलें अपनी जेलें करप्शन केसेस भुगताए। अच्छा, नवाज इसके इमरान खान साहब को देख लें कि ये काम जो 10 महीने पहले उन्हें ये करना चाहिए था कि असेंबली में बैठे रहते, उन्हें वहां से वॉकआउट नहीं करना चाहिए था, बहुत सारे बेनिफिट्स है उसके, वो नहीं कि अब वो कहते हैं वापस जाना चाहते हैं। अब उन्होंने सरप्राइज दिया वहां पे अपना, उसमें उन्होंने वोट ऑफ कॉन्फिडेंस लेके, इट वाज सरप्राइज फॉर हुकूमत, बहुत बड़ा उनका सेटबैक था। ये तो बड़ा समझे बैठे थे कि बस अभी गए और हमारा वजीर आला इसके बाद हटो बच्चे शुरू हो जाएगा, जो ऑलरेडी था। तो इसके पास क्या काउंटर क्या था? एक सरप्राइज एलिमेंट जो होता है, माफियाज की जबान में कहते हैं सरप्राइज इज ए मस्ट। मतलब माफिया का जो सबसे बड़ा आपका वार हथियार होता है ना सर, वो 2 ही होते हैं, या आपका सरप्राइज होता है या आपका हैमर होता है। हैमर होता है जो एग्जीक्यूट करने जाते बंदे मारने के लिए। सो आपने यहां पे जो अपना सरप्राइज देना था कि जो टॉप की लीडरशिप थी जो संभाली नहीं जा रही थी, जो एक्टिव थी, उन्होंने पहले उन्हें बम गिराया कि जनाब आप तो मेंबर ही ने जय इलेक्शन लड़े, उससे क्या होगा? सिर्फ मेरा ख्याल ये है कि इन्होंने अगेन आके 2 मैसेजेस दिए खान साहब। एक तो ये है कि आप जो उसमें इलेक्शन मांग रहे हैं ना कि हमें अप्रैल में, वो हम नहीं देने वाले, हम जिमनी इलेक्शन 35 क्यों? सारे भी तो फारिग कर सकते हैं। उन टॉप के लोगों को किया ना, वही वाली बात है। 35 फिर करेंगे ना, आपने अक्टूबर तक लेकर जाना है इनको। अभी 35 कर लेंगे, 3 महीने का शेड्यूल आ जाएगा, बात आपकी अप्रैल तक चली जाएगी, मार्च अप्रैल तक, और उसके बाद आपने इलेक्शन लड़ेंगे। यहाँ पे आपकी एक्टिविटी तो बिला मुकाबला ही तकरीबन इलेक्शन होंगे ना, कहीं ना कहीं पीपल्स पार्टी शायद छोटे मोटे इलेक्शंस लड़ेगी, क्योंकि पीडीएम ने तो कह दिया आपने एंगेज रखना है ना खान साहब को, तकरीरें करनी, उनके लोगों को एंगेज करना है। 35 हल्कों में इलेक्शन होना एक अच्छी खासी बिग एक्टिविटी होती हो सकता है। 2 असेंबलियां तहलील हो चुकी हैं, 35 का इलेक्शन किधर होगा? 2 सूबाई असेंबलियों का। जब लेट मी ब्रिंग मारिया इनटू दिस, लेकिन मारिया आने से पहले जो मैंने डार साहब का आपको कहा था कि क्यों असेंबली की मुद्दत में तोसी चाहते हैं, तो वो डार साहब ने एक्सप्लेन भी कर दी कि मैं क्यों चाहता हूं। वैसे ये भी कमाल है पाकिस्तान पॉलिटिक्स, हम रियासत बचाने आए थे अपने, और रियासत बची कैसे? नैब कवानीन में तब्दीलियां करके, अपना घर वापस 70-80 SAPMs और गुजरा बना के, अपनी सारी चीजें वापस लेके, जैसे आपने कहा बच्चे वापस आ गए, जो सारे मफरूद थे पाकिस्तान वापस आ गए, रियासतियां करके, जो भी इन्होंने हम फैसले अपने लिए माइलस्टोन रखे थे वो सब कुछ करके। अच्छा, इसमें 2 नुकात जो मैं उठाना चाहती हूँ। एक तो ये कि अब ये जो सारा है ना कि 35 बंदे क्यों जो है उनके इस्तीफे कबूल किए, ये सारा अब यूजलेस बात है। एक तो सबसे पहले उन्होंने ऐसा किया क्यों? क्योंकि पंजाब के अंदर जो इनका ख्याल था कि चीजें मैनेज की जाएंगी इनके इमा पे, मैनेज हो चुकी थी या हो चुकी थी, वो भी उस प्लान को भी इमरान खान साहब ने एब्रप्टली जो है वो अवर्ट कर दिया। तो उसके बाद फिर अब ये जवाब भी है कि अब कोई और नहीं मैनेज करेगा, अब हम मैनेज करेंगे और हम फैसले करेंगे अपने सियासी, जो मेरा ख्याल है कि उनको पहले कर लेने चाहिए। देखिए, जो इस तरह से अगर आप अपनी पॉलिटिकल मैनेजमेंट के काम किसी और के हाथ में देंगे तो वो सियासी जमातों के लिए कभी भी उसके नताइज ठीक नहीं आए, ना इमरान खान साहब के लिए आए और ना ही इनके लिए आए। सिंगल पॉइंट एजेंडा के साथ ये पीडीएम इत्तेहाद आया था कि इमरान खान को इस इंतखाबी मैदान से बाहर निकालें, इसकी पार्टी तोड़ें और इसके अलावा इस पे केसेस बनाए और ये जेलों में जाए। और ये बात ऑन द रिकॉर्ड नवाज शरीफ साहब सुहेल वड़ाई साहब को कह चुके हैं बाय द वे इंटरव्यू में कि पहले इसको निकाले फिर हम बात करेंगे। अगर आप इजाजत दें, क्योंकि आप इस पे आ गए हैं तो उसको कंटिन्यू कीजिएगा, कि जो लेवल प्लेइंग फील्ड कहा जा रहा है आजकल, इसको ये नई डेफिनेशन है लेवल प्लेइंग फील्ड की। ये पाकिस्तान में पिछले 4 साल में, एंड आई थिंक एटलीस्ट सो,
یہ پی ڈی ایم کی جو پارٹیز تھیں اس وقت یہ کہتی تھی کہ یہ سیاستدانوں کو میدان سے نکالنے کی، ان کو گرفتار کرنے کی، ان کے اوپر کیسز بنانے اور وکٹمائزیشن کر رہے تھے. اب مسئلہ یہ ہے کہ ان پچھلے 9 مہینے نے یہ ثابت کیا کہ سلیکٹڈ کہنے والے خود سلیکٹ ہوئے، بڑے سوچ سمجھ کے سلیکٹ ہوئے، ڈیلیں بنا کے سلیکٹ ہوئے. اب ان کی بھی ایک کوشش ہے کہ جو ان کا مخالف ہے وہ پردہ اسکرین سے غائب ہو، اس کو نائل کیا جائے. یہ خواہش مریم نواز شریف صاحبہ نے خود بتائی تھی کہ لیول پلئنگ فیلڈ کیا ہے. یہ نہیں کہہ سکتے کہ مٹی ڈالو جی آگے چلو، نہیں، زیرو پہ آنا پڑے گا. پہلے زیرو پہ کیسے آتے؟ جو کچھ نواز شریف کو بھگتنا پڑا وہ اس کو بھی بھگتنا پڑے گا. اور بلاول صاحب نے یہ نہیں کہا کہ لیول پلئنگ فیلڈ کیا ہے، لیکن انہوں نے ایک دھمکی ضرور لگائی اس بات پر کہ اگر آپ نے پارلیمنٹ میں کردار ادا نہ کیا تو جنہوں نے یہ کام کرنا ہے ہم ان کو روک نہیں سکتے. مطلب پھر جو آپ کے ساتھ ہوگا وہ ہوگا، یا تو آ جائے واپس، خاموش ہو جائے، اچھے بچے بن جائیں. کیا کہا بلاول صاحب نے؟ وہ بھی سنیں. آپ کے پاس آخری وارننگ ہے. میں نہیں چاہتا ہوں کہ آپ کے ساتھ وہی ہو سابق خاتون اول کے ساتھ آپ کے بچے پھرے اور آپ کسی جیل میں بند ہو. نخرے کریں گے، سازشیں کریں گے، آرٹیکل 6 کے حرکت میں شامل ہوں گے تو پھر ہم جانتے ہیں کہ آپ کا بندوبست کیسے کیا جاتا ہے. آپ کے ساتھ تو کچھ ہوا ہی نہیں ہے، ابھی سے رو رہے ہو. پھر جنہوں نے یہ کام کرنا ہے ہم ان کو نہیں روک سکتے، اور آپ کے ساتھ جو ہوگا آپ تو برداشت نہیں کر سکیں. بیکاز اس وقت یہ طے ہوا تھا کہ معیشت یہ سنبھالیں گے اور خان صاحب کو سنبھال لیا جائے گا. اب پورے 9 مہینے کے اندر جو ہے خان صاحب نہیں مینج ہوئے، نہیں سنبھالے گئے. وہ پاپولیرٹی دیکھ لیں، انہوں نے پولیٹیکل مینجمنٹ، ابھی جو پنجاب کا ووٹ ہے سنگل ہینڈڈلی خود عمران خان صاحب نے اپنی پولیٹیکل ایکیومن پہ مینج کیا، وچ از سو ریفریشنگ فار اے چینج. بیکاز پہلے یہ کام کوئی اور کرتا تھا خان صاحب کے لیے، اب انہوں نے خود کیا ایک ممبر سے مل کے. رائٹ، مجھے سمجھ نہیں آیا کہ پی ڈی ایم نے پھر اپنی پولیٹیکل مینجمنٹ کیوں وہی کسی اور کے حوالے کر دی. بہرحال اب انہوں نے فیصلہ کیا ہے کہ وفاق کے اندر یہ 35 جو بھی ہم نے استعفے قبول کیے ہیں، یہ ہمارا جواب ہے اب کہ بھئی ہم اس کو خود ڈیل کریں گے. ایک اور بات، نااہلی کی خبر چل رہی ہے 20-25 دن خالی یہ نہیں، اس کو ذرا جوڑ کے پڑھیں ان خبروں کے ساتھ کہ گیس کی قیمتیں بڑھانی ہیں، بجلی کی قیمت بڑھانی ہے، سخت فیصلے کرنے ہیں، ہم نہیں کر رہے. بار بار آپ یہ دیکھیں گے کہ ابھی کہا جا رہا ہے. کیوں کہا جا رہا ہے؟ اس لیے کہ بھئی اس کا بندوبست کریں، پھر ہم یہ سخت فیصلے کریں گے، ورنہ ہم آپ کہہ رہے ہیں کہ آئی ایم ایف کے پاس بھی اسی لیے نہیں جا رہے کہ پہلے اس کو نائل کریں. بالکل ٹھیک بات ہے، اسمبلیوں کے جو ہے 6 مہینے سال بڑھائیں، وہ بیانات آنے شروع ہو گئے. ایک اور بات ہے جو مستقبل کی پیش بندی، میتھ آف گڈ گورننس آف شہباز شریف. دیکھیں یہ شہباز شریف صاحب کو بطور وزیر اعظم ان کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بنانا نا، یہ آج کی نہیں، یہ 90s سے خواہش تھی کہ شہباز صاحب ہوں فور فرنٹ پہ، نواز شریف صاحب ہٹ جائیں اور شہباز صاحب معاملات چلائیں. یہ جو ہم سہیل وڑائچ صاحب کے انٹرویو کی ہم نے دوبارہ بات کی جہاں پہ وہ کابینہ پک کر رہے تھے شہباز صاحب، تب بھی فرسٹ پرائیورٹی تھی کہ شہباز صاحب کے ساتھ ہی معاملات چلا دیے جائیں. بٹ ایشو یہ ہے کہ وہ جو متھ آف گڈ گورننس آف شہباز شریف اس دفعہ بری طرح افیکٹ ہوئی ہے. چلا کے دیکھ لیا آپ نے 9 مہینے شہباز صاحب کے ساتھ بھی، تو آئی تھنک سب نے سبق ضرور سیکھ لیا ہوگا کہ اپنے مرضی کے کوکی کٹر ہمارے پاس فارمولے نہیں ہیں. نظام کو چلنے دیں، ہم کچھ شخصیات کو پک کر کے اپنی مرضی سے ان کو سسٹم میں فٹ کر کے نہیں چلا سکتے نظام. تو وہ شہباز صاحب کے ساتھ جو کام کرنے کا ایک خواب تھا نا جو 90s سے، وہ بھی ماشاءاللہ کرچی ہو گیا ہے ان گزشتہ 9 مہینے میں. ساروں کے بیانات